बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एडवोकेट उस्मा मुनव्वर आपकी खिदमत में एक नए फैमिली टॉपिक के साथ हाजिर हूँ। व्यूअर्स, आज का जो टॉपिक है वो है कस्टडी और गार्डियनशिप। आपने ये टर्म्स नॉर्मली सुनी होंगी कि कस्टडी का केस कर रहे हैं, गार्डियनशिप का केस कर रहे हैं। व्हाट आर दीज बोथ थिंग्स आर। ये दोनों चीज़ें जो हैं डिफरेंट हैं और इसकी जो जुरिस्डिक्शन है, जो इसके अख्तियार समात है, वो फैमिली कोर्ट को हासिल है। मर्द और औरत जो कि एक बाशऊर मखलूक हैं और दौरे जदीद में इंतहाई तालीम याफ्ता होके तरक्की की इस हद तक मंजिल को पहुंच गए हैं, लेकिन बड़े अफसोस की बात है कि जब उनके दरमियान में तनाज़ात बतौर मियाँ बीवी आ जाते हैं तो उस वक़्त अक्ल दंग रह जाती है कि सिर्फ अपनी अना परस्ती, झूठी अना को तस्कीन देने के लिए, एक दूसरे को नीचा दिखाने के लिए, एक दूसरे को झूठा साबित करने के लिए वो इस हद तक गिर जाते हैं कि बंदा हैरान हो जाता है। मियाँ बीवी के दरमियान जिस वक़्त सेपरेशन होती है, आइदर जुडिशल होती है या फैमिली सतह पे होती है, तो उनके दरमियान में जो सबसे पहला डिस्प्यूट, सबसे पहला जो तनाज़ा खड़ा होता है वो होता है मॉनिटरी क्लेम्स का। मैं हमेशा कहती हूँ कि फिर मोहब्बत, प्यार वगैरह वो धरे का धरा रह जाता है, भले 40 साल की लव मैरिज का नतीजा वो शादी है। सबसे पहले मॉनिटरी क्लेम्स जो हैं, उसके बाद जो सेकंड होता है जिसमें जेवरात आ जाते हैं, हक महर का लेन देन, उसके बाद जो सेकंड तनाज़ा मियाँ बीवी के दरमियान में हो जाता है वो बच्चों की कस्टडी और गार्डियनशिप का मसला हो जाता है। अगर तो कस्टडी वालदा के पास है तो फादर उसको फ़ौरन चैलेंज करेगा कि ये कस्टडी मुझे दे दी जाए, और अगर फादर के पास है तो मदर कहेगी कि ये कस्टडी मुझे दे दी जाए। नॉर्मली ऐसे होता है कि माँ जो है, जो कि मेरे प्रोग्राम्स में ज़्यादातर यही तासर लिया जाता है कि मैं औरतों को फेवर करती हूँ, लेकिन ऐसा नहीं है। औरत को कुदरत ने एक नेचर वाइज उसको इसार, कुर्बानी और इन सब की तख्लीक बनाया हुआ है। उसमें जितना, अगर ऐसी बात ना होती तो रब करीम ने अपने आप को माँ के साथ ममासलत ना होती। अल्लाह हैज़ रिजेंबल्ड हिमसेल्फ विद मदर, क्योंकि माँ में ये चीज़ ऐसी है। अल्लाह ने माँ को ये दर्जा दिया हुआ है कि माँ जो है वो बाज़-औक़ात ऐसी माएँ भी देखी हैं, ओनली फॉर सेक ऑफ किड्स जो है वो दूसरी शादी नहीं करेंगी, सारी उम्र जुल्म सहती रहेंगी कि मुझसे मेरे बच्चे ले लिए जाएंगे। इवन दो आज की पढ़ी लिखी माँ काफ़ी समझदार हो गई है, उसको पता है कि मैं बच्चे भी ले सकती हूँ, मैं खर्चा भी ले सकती हूँ, लेकिन अमूमन पढ़ी लिखी माएँ भी इसी तरह के तासर के नीचे हैं। कानून के टर्म में ऐसे बच्चों को कहा जाता है, जो ब्रोकन फैमिलीज के बच्चे होते हैं उनको कहा जाता है कि वो कानून के बच्चे हैं, उनको वार्ड कहा जाता है। जैसे कि एक लॉ है हमारा गार्डियन एंड वार्ड एक्ट, तो ऐसे बच्चों को वार्ड कहा जाता है। ये मेडिकल वाला वार्ड नहीं है, ये वार्ड स्पेलिंग्स वो ही है, लेकिन ये वार्ड है। और कहा जाता है कि ये बच्चे जो है कोर्ट के बच्चे हैं, और कोर्ट हैज़ टू एक्ट एज ए वाइस फादर। जैसे एक वाइस फादर है, उसने कोई फैसला करना है बच्चों की वेलफेयर का, बच्चों के मुस्तकबिल का, तो ये सारी पावर्स जो हैं ये फैमिली कोर्ट को अज्यूम की जाती हैं, फैमिली कोर्ट को दे दी जाती हैं। और फैमिली कोर्ट ये देखती है कि ये माँ है और ये बाप है, इन दोनों के दरमियान तनाज़ा चल रहा है, तो इनमें से कौन बेहतर है जिसको बच्चा दिया जाए। नॉर्मल लॉ ये है, कस्टडी जो है, कस्टडी को हम अपनी ज़ुबान में, उर्दू ज़ुबान में इसको हम कहेंगे हजानत। हजानत और कस्टडी एक ही चीज़ है। इसका मतलब है कि फिजिकली बच्चा किसके पास है। तो नॉर्मली जो है बेटा जो है 7 साल तक उसकी जो कस्टडी है, उसकी जो हजानत है, ये एब्सोल्यूट राइट ऑफ मदर है। और बेटे के लिए 7 साल तक उसकी जो हजानत का राइट है, माँ का एब्सोल्यूट राइट है, और बेटी का टिल मैरिज वो माँ के पास एज राइट रहेगी। लेकिन फिर मैं कहूँगी ये कोई स्ट्रिक्ट फार्मूला नहीं है। अगर बच्चे की वेलफेयर इसके अगेंस्ट जाती है और उसका 7 साल तक बेटे का माँ के पास रहना उसकी वेलफेयर, उसकी बेहतरी के खिलाफ है, तो कोर्ट इसको चेंज भी कर सकती है। ये फैमिली केसेस जो हैं, ये वाहिद ऐसे केसेस हैं जिसमें सिर्फ और सिर्फ गार्डियन और कस्टडी का केस है। इसमें सिर्फ एक चीज़ देखी जाएगी, ना माँ ना बाप, इसमें सिर्फ देखा जाएगा वेलफेयर ऑफ माइनर। माइनर मीन्स बच्चे की बेहतरी किसके पास है, क्या उसकी बेहतरी माँ के पास रहने में है, क्या उसकी बेहतरी बाप के पास है, दोनों ने साबित करना होता है। और कोर्ट जिसको समझेगी कि बेहतरी उसके पास रहने में है, कोर्ट उसको कस्टडी भी दे देगी, कोर्ट उसको गार्डियनशिप भी दे देगी। अब जनरल हमारा एक कॉन्सेप्ट होता है कि एक औरत है, उसने शादी कर ली, रीमैरी कर ली, तो उसके बाद उससे बच्ची से उस औरत से राइट ऑफ कस्टडी ले लिया जाएगा। ये कोई यूनिवर्सल रूल नहीं है। इसमें फिर मैं वो बात कहूँगी कि अगर बच्चे की
والدہ شادی کر لیتی ہے تو فادر ایز اے رائٹ بچے کو ماں سے نہیں لے سکتا. اس میں کافی فیکٹرز ہیں جس کو کورٹ کنسیڈر کرے گی. کورٹ کے پاس ایویڈنس آئے گا, ماں کے سارے معاملات آئیں گے, سب کچھ دیکھا جائے گا, بچے کی ایموشنل اٹیچمنٹ دیکھی جائے گی, بچے کی انٹیلیجنس پریفرنس دیکھی جائے گی. اس میں سارے معاملات دیکھنے کے بعد کورٹ فیصلہ کرے گی کہ کس کو کیا جائے گا. اور اگر ایک طرف باپ نے بھی شادی کر لی ہوئی ہے, اس صورت میں بھی جو ہے بچے کی سارا کچھ دیکھا جائے گا. امپورٹنٹ چیز جو ہے, چھوٹے بچے جو ہیں ان کے لیے 7 سال تک رائٹ آف کسٹڈی ایبسولوٹ رائٹ آف مدر ہے, اور بیٹی کے لیے ٹل ہر میرج جو ہے اس کا ماں کے پاس رہنا ہے. ہمارے مذہب میں بھی ایک واقعہ ہے ایسا, ہمارے ہولی پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم, ان کے پاس ایک عورت آئی اور اس نے کہا کہ میرا شوہر نے مجھے طلاق دے دی ہے, اب وہ میرا بچہ مجھ سے لے کے جا رہا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بچے کو بلایا اور اس کو کہا کہ تم کس کے ساتھ جانا چاہ رہے ہو. اس بچے نے ماں کا ہاتھ پکڑا اور آپ نے کہا یہ بچہ ماں کے پاس رہنا چاہ رہا ہے. انہوں نے اس کو کہا کہ ماں کو کہ تم اس بچے کو لے کے چلے جاؤ. اس کے بعد کیا رہ جاتا ہے, یعنی میننگ دیئر بائی چوائس آف مائنر جو ہے اس کو کورٹ بہت زیادہ توجہ دے گی. اور بچے کی ویلفیئر کو, اگر بچہ اپنی چوائس بتا رہا ہے, اور یہ چوائس کوئی 2-3 سال کے بچے کی نہیں دیکھی جائے گی, یہ ایک انف اولڈ بچے کی چوائس جو ہے وہ دیکھی جائے گی. وہ اپنی بہتری بتا سکتا ہے کہ مجھے کس کے پاس رہنا ہے. قانون ہے اگر ایک طرف سٹیپ مدر ہے ایک طرف سٹیپ فادر ہے, تو اس صورت میں بھی قانون دیکھے گا کہ کیا سٹیپ مدر جو ہے وہ بہتر ہے بچے کے لیے یا سٹیپ فادر ہے. موسٹلی جو ہے ایسے کیسز میں بھی بچوں کی جو ہے ویلفیئر ان کی بہتری کے مطابق ہی فیصلہ کیا جائے گا. پھر اس میں ایک اور بات آ جاتی ہے کہ بچوں سے ملاقات جو ہوتی ہے اس کے متعلق کیا ہوگا, کہ بچوں کو اگر ایک پارٹی کو گارڈین شپ دے دی گئی ہے, کسٹڈی دے گی ہے, تو دوسرے پارٹنر جو ہے, جو فادر ہے, اینی مدر ہے, اس کو ڈپرائیو نہیں کیا جائے گا اس کے جو انہیرنٹ رائٹ آف میٹنگ ہے, جو اس کا رائٹ ہے میٹنگ ہے. اگر کسٹڈی ماں کو دے دی گئی ہے تو باپ کو ہرگز ڈپرائیو نہیں کیا جائے گا اس میٹنگ سے. کورٹ کہتی ہے کہ باپ کے ساتھ بھی بچے کی ایموشنل اٹیچمنٹ رہنی چاہیے, اس کو پتہ ہونا چاہیے کہ میرا باپ ہے. کورٹ اس کو فیسٹیو اوکیزن پہ, جس طرح سے عید ہے, برتھ ڈے ہے بچے کی, سمر ویکیشنز آ گئی ہیں, ونٹر ویکیشنز آ گئی ہیں, کورٹ اس کو الاؤ کرے گی کہ وہ اپنے باپ کے ساتھ سفیشینٹ ٹائم گزارے. لیکن یہ فیسٹیو اوکیزنز کی جو میٹنگ ہے یہ بھی کنڈیشنل ہوں گی. اگر وہ باپ خرچہ بچے کو دے رہا ہے, اگر وہ اپنی ساری ڈیوٹیز پوری کر رہا ہے, تب اس کو کورٹ الاؤ کرے گی. ایک باپ کچھ دے ہی نہیں رہا, حالی آ کے کہتا ہے جی میں باپ ہوں, بس مجھے میٹنگ بھی دیں, مجھے کسٹڈی بھی دیں, مجھے گارڈین شپ بھی دیں, اور وہ آ کے بچے کے خرچے کے کیس کو کاؤنٹر بلاسٹ کرنے کے لیے بدنیتی سے یہ ساری اپنی ڈیمانڈز کر رہا ہے, تو کورٹ ان سارے فیکٹرز کو اپنے ڈیسیژن میں نوٹ کرے گی. باپ کا کنڈکٹ دیکھا جائے گا کہ وہ کیا کنڈکٹ ہے اس کا. زیادہ تر ہمارے معاملات میں ایسے ہوتا ہے, باپ کی ڈیتھ ہو گئی تو اس صورت میں دادا دادی آ جاتے ہیں وڈو کے اگینسٹ کہ یہ بچہ ہمیں دے دیا جائے, اب اس نے یہ دوسری شادی کر لے گی اور ہمیں یہ بچہ دے. میرے پاس ایسے بہت زیادہ کیس ہیں اور ابھی بھی زیر تجویز ہیں, چل رہے ہیں اس طرح کے کیس. تو دادا دادی کا رائٹ ایبسولوٹ رائٹ نہیں ہے, ماں ہوتی ہے, ماں کو ہی کورٹ جو ہے کسٹڈی بھی دے گی اور گارڈین شپ بھی ماں کو ہی دے گی. اسی طرح اگر فادر کی ڈیتھ ہو جاتی ہے تو ماں کا ولین رائٹ ہے, اور اگر ماں کی ڈیتھ ہو جاتی ہے تو فادر سے بہترین کوئی سبسٹیچیوٹ نہیں ہے. ایسی صورت میں کورٹ جو ہے کسٹڈی فار ٹیمپرری پیریڈ نانی کو دے سکتی ہے, لیکن گارڈین شپ جو فائنل گارڈین شپ ہوگی وہ کورٹ جو ہے ایٹ اینڈ جو ہے وہ فادر کو ہی دے گی. لیکن پھر وہی بات ہے کہ فادر کا کنڈکٹ بڑا قابل ملاحظہ ہوگا کہ کیا وہ اپنے بچے کو خرچہ وغیرہ ادا کر رہا ہے, کیا وہ بچے کے ساتھ کوئی اس طرح کی وہ کر رہا ہے. یہاں تو ہم ایسے کیس دیکھتے ہیں کہ باپ 10 سالوں کا پتہ ہی نہیں ہوتا کہ وہ بچے کو آ کے میٹنگ کرے, کچھ کرے. جب کہیں 10-20 سال بعد ماں خرچے کا کیس کرتی ہے تو وہ آ کے تو کہتا ہے جی کہ مجھے اب میٹنگ اس کو یاد آ گئی ہے. ان شارٹ میں یہ کہوں گی کہ بچوں کی کسٹڈی یا گارڈین شپ میں رائٹ آف پیرنٹ نہیں دیکھا جائے گا, چوائس آف مائنر دیکھی جائے گی, اور چوائس آف مائنر اس کے اوپر کورٹ جو ہے فیصلہ کرے گی. اور مجھے امید ہے کہ میرا آج کا پروگرام ویورز آپ کو اچھا لگا ہوگا. اور میرے چینل کو پلیز سبسکرائب بھی کیجیے گا, لائک بھی کیجیے گا, اور اپنے دوستوں کو بھی, اپنے رشتہ داروں کو بھی آپ نے کہنا ہے کہ اس کو مزید سبسکرائب اور لائک بھی کریں. تھینک یو ویری مچ.